बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुश आमदीद। आज दोस्तों हम उलमाओं के इकराम के बारे में बात करेंगे। जो आलिम होते हैं तो वो कैसे हसद करते हैं। उलमाए में हसद पैदा होने का नुकसान बहुत ज़्यादा होता है मेरे प्यारे दोस्त। और अक्सर आपने देखा होगा जो आलिम होते हैं वो एक दूसरे के ऊपर कुछ ना कुछ नुक्ते कानी करते रहते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो और आने वाला वीडियो जल्द से जल्द देखने के लिए घंटी को भी बजा दो। और दोस्तों, दीन इस्लाम की बातें जरा थोड़ा दिल से और गौर से समझे करो मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि आपके आने वाली ज़िंदगी में बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलने वाला है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो हमने बताया है, इल्म इख्तलाफात को ज़ाइल करने वाला और झगड़े मटाने वाला है मेरे दोस्तों। आपको समझ आ रही बात दोस्तों? इल्म इख्तलाफात को ज़ाइल करने वाला और झगड़े मिटाने वाला है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, लेकिन जब आलिम में हसद पैदा हो जाए तो इल्म इख्तलाफात को जायल करने और झगड़े मिटाने की बजाय बढ़ा देता है मेरे प्यारे दोस्त। यानी कि बहुत से अक्सर देखेंगे आज कितने हमारे दीन में फिरके परस्ती हो चुकी है। एक दूसरे से की बर्दाश्त नहीं होती। कुरान एक, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक, खुदा एक, लेकिन फिर भी मेरे प्यारे दोस्तों इंसान समझ नहीं पा रहे। अफसोस की बात है मेरे प्यारे दोस्त, हमारे जमाने में भी उलमाए की एक तादाद ऐसी है, यानी कि आज के दौर में दोस्तों, जो बातनी गुनाहों का या तो इल्म ही नहीं रखते और या फिर इल्म रखने के बावजूद एक दूसरे से इख्तलाफात और आपस में इंतशार का शिकार है मेरे प्यारे दोस्त। तो ये बहुत ही हमारे इस्लाम में बहुत ही बड़ी दिक्कत आ चुकी है मेरे प्यारे दोस्तों। और कुछ लोग यानी कि जो हमारे आलिम हैं उनके साथ कुछ लोग लग जाते हैं जो आलिम नहीं है। वो उनकी मदद करने के, उनसे अच्छा सलूक समझने के बजाय वो उनका साथ देते हैं। कुछ आधों का देते हैं, कुछ आधों का देते हैं। और उसका बुनियादी सबब एक दूसरे से हसद करना है। उलमाए के बाहमी हसद की वजह बयान करते हुए इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैहि फरमाते हैं, एक आलिम दूसरे आलिम से तो हसद करता है लेकिन किसी इबादत गुजार से हसद नहीं करता। इसी तरह एक इबादत गुजार दूसरे इबादत गुजार से तो हसद करता है लेकिन आलिम से हसद नहीं करता। मजीद फरमाते हैं, वाज करने वाला जितना किसी दूसरे वाज करने वाले से हसद करता है उतना किसी फकीह या हकीम से हसद नहीं करता है मेरे प्यारे दोस्त। क्योंकि उन दोनों के दरमियान एक मकसद पर झगड़ा होता है, तो उन हसदों की असल वजह और दुश्मनी की बुनियाद किसी एक गरज पर इकट्ठा होना है। और एक गर्ज पर वो दो आदमी जमा नहीं होते जो एक दूसरे से दूर हों, बल्कि उनके दरमियान किसी किस्म की मुनासबत जरूरी है। इसलिए उन दो आदमियों के दरमियान हसद होता है मेरे प्यारे दोस्त। तो हमारे लोगों को भी समझना होगा, क्योंकि जब ऐसी बात हो, यानी कि मैं जो लोकल है, जो आलिम के बगैर जो इबादत गुजार है, उनको समझाए कि जब कुरान पाक अल्लाह ताला ने एक दिया है एक मुसलमान को, और मेरे आखिरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी एक हैं, और अल्लाह खुद एक है,
تو پھر یہ حسدگاری، یہ کیوں ایک دوسرے کے اوپر تانا شاہی کیوں کر کے رکھی ہے میرے دوست؟ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اسلام دیا ہے اس کی حفاظت کرنے کے لیے، نہ کہ اس کے ٹکڑے کرنے کے لیے۔ لیکن آج کے دور میں دوستو، جو ہمارے یہ اولیاء اکرام ہوتے ہیں، یہ اپنا ہی فرقہ پرستی کرتے ہیں، یہ دھرم کے ٹھیکیدار بن چکے ہیں۔ مگر ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی حنفی ہے، کوئی الحدیث ہے، کوئی دیوبندی ہے، کوئی جماعتی ہے، کوئی کیا ہے دوستو، کوئی وہابی ہے، لیکن قرآن پاک تو ایک ہی پڑھتے ہیں میرے پیارے دوستو، پھر اتنے حسدگاری کیوں لڑائی جھگڑا ہوتا ہے ہمارے اسلام کے اندر دوستو؟ جب ہمارے اسلام میں ہی ایسے جھگڑے فساد اٹھتے ہیں تو غیر مذہبی جو ہوتے ہیں وہ ہمارے پہ انگلی کرتے ہیں میرے پیارے دوست۔ تو اس لیے میرے دوستو، آج کے دور میں ہمیں اپنے آپ کو سنبھالنا پڑے گا، اور نوجوانوں سے گزارش ہے، اگر کوئی علماء اس طرح کا جھگڑتے ہو آپس میں، ان کو سمجھاؤ، یہ مت سوچو کہ نہیں وہ عالم ہے، نہیں، وہ غلط بات ہے، وہ ہمارے سنت رسول کے خلاف چل رہے ہیں میرے پیارے حضرات۔ کیونکہ جب سب کچھ کتاب ہے کہ اللہ ہے کہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری زمان ہے، تو پھر کیوں لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ یہ اچھی بات نہیں ہے میرے پیارے دوستو، اور آج کل کے نوجوان جو ہیں انہی کو یہی سمجھنا پڑے گا میرے پیارے دوست۔ تو میرے پیارے دوستو، اس بات سے ہمیشہ توبہ کرو، کیونکہ کوئی عبادت گزارے، اس کو عبادت کرنی ہے دل کھول کے اپنے لیے۔ جب قیامت کا دن میں انسان کھڑا ہوگا، وہاں پہ یہ نہیں چلے گا، کوئی بھی نفسا نفسی نہیں ہو جائے گی میرے دوست، وہاں خالی نفسا نفسی ہے، ایک دوسرے کا کوئی ساتھ نہ دینے والا۔ اس لیے اپنے اعمال بہتر کرنے کی سوچو دوستو۔ عالم جو ہیں وہ اچھی بات بتاتے ہیں، لیکن وہ جب فتنے فساد حسد کرتے ہیں ایک دوسرے عالم کی دوستو، وہ بہت ہی غلط کرتے ہیں میرے پیارے حضرات۔ تو میرے پیارے دوستو، بس یہی میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، اپنے اعمال بہتر بناؤ۔ اس قرآن پاک کو ہمیں سمجھنا ہے بہتری سے، اور حسد کی وجہ سے بھی زمانہ علماء کا باہمی حال یہ نظر آتا ہے، جس کی نشاند ہی اس حدیث پاک میں کی گئی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت پر ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ فقہائے ایک دوسرے سے حسد کریں گے، اور وہ زمانہ یہ چل رہا ہے میرے دوستو، اور ایک دوسرے سے اس طرح لڑائی کیا کریں گے جیسے جنگلی بکرے ایک دوسرے سے لڑتے ہیں میرے پیارے دوستو۔ تو ایسا نہ کرو میرے پیارے دوستو، اپنے اسلام اپنے دین کو سنبھال کے رکھو میرے پیارے دوستو، اس میں ہم سب کی بھلائی ہے میرے پیارے دوستو۔ میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دین دیا ہے، ایسے ہی ہمیں دین نہیں ملا ہے دوستو، اس کی دین کی ہمیں حفاظت کرنی ہے، غیر مذہب کو اس پہ انگلی نہ اٹھائے۔ تو میرا اللہ تعالیٰ سے میں اپنے بھائیوں سے یہ گزارش کرتا ہوں، بس اپنے اعمال کو سنبھالو اور یہ حسد دل سے نکالو۔ آمین ثم آمین۔